की कहानी है हाजी नूर मोहम्मद की। हाजी नूर मोहम्मद कौन थे? आइए पहले उनका तारुफ करवा दें। हाजी नूर मोहम्मद आजाद कश्मीर के एक पहाड़ी गांव की एक छोटी सी मस्जिद के पेश इमाम थे। ये हैरत अंगेज वाकया उनके साथ पेश आया। हुआ यूं कि मैं अपने एक दोस्त की शादी में शरीक था। बारात लाहौर से आजाद कश्मीर एक दूर दराज गांव में जा रही थी। मेरे दोस्त जमाल की शादी अपने रिश्तेदारों में हो रही थी, इसीलिए इतनी दूर जा रहे थे। रिश्तेदारी का मामला था। बारात शाहपुर गांव पहुंची तो शाम करीब थी। फैसला ये हुआ कि वापसी का रास्ता पहाड़ी और खराब होने की वजह से बारात अलल सुबह वापसी के लिए रवाना होगी। बारात के साथ कोई 40 के करीब लोग थे। उनको सुलाना मसला था। वक्त का अंदाजा नहीं था कि रात हो जाएगी। गांव के लोग बहुत मेहमान नवाज थे। उन्होंने बारातियों को अपने घरों में ठहराने का बंदोबस्त कर दिया। जमाल के वालिद और चंद बुजुर्ग दोस्तों ने फैसला किया कि हम मस्जिद में रात गुजारेंगे, सुबह नमाज भी पढ़ेंगे और वक्त से बाकी सब लोगों को जुगाकर वापसी के लिए तैयार कर लेंगे। हम 3-4 लोग मस्जिद में डेरा डालकर बैठ गए। दुल्हन के वालिद ने बहुत कहा कि घर में क़याम करें, मगर जमाल के वालिद साहब कहने लगे, अरे भाई, सब बाराती घरों में ही तो हैं। हम 3-4 लोग अपनी खुशी से मस्जिद में क़याम करना चाहते हैं। तो चारों नाचार वो मान गए। मस्जिद के इमाम हाजी नूर मोहम्मद ने हमें खुश दिली से खुशामदीद कहा। इशा की नमाज के बाद हम सब लोग वहीं मस्जिद में सफों पर बैठ गए और अल्लाह के नेक लोगों के किस्से छेड़ दिए। जमाल के वालिद बहुत खुशगप और जिंदा दिल आदमी हैं। उनके साथ उनके दोस्त भी वैसे ही हैं। हाजी नूर मोहम्मद 65-70 साल के थे। चमकता नूरानी चेहरा, सुर्खो सफेद रंगत, सफेद दाढ़ी में उनकी शख्सियत से बहुत मुतासिर हुआ। जमाल के वालिद कुछ तारीखी किस्से छेड़कर बैठ गए। वक्त गुजारना जरूरी था। मैं ही वाहिद नौजवान उनके दरमियान बैठा उनकी बातें सुन रहा था। बाकी सब बुजुर्ग लोग थे। जब जमाल के वालिद साहब की बात खत्म हुई तो हाजी साहब बोले, मैं आपको बहुत दिलचस्प और हकीकत पर मबनी वाकया सुनाना चाहता हूँ। उनकी बात पर मैं चौंक पड़ा। जी इरशाद। जमाल के वालिद साहब बोले, मैं महसूस कर रहा था कि हाजी नूर मोहम्मद कम गो थे, लेकिन अब उनकी बात ने मुझे तमाम तर तवज्जो उनकी जानिब मबजूल करने पर मजबूर कर दिया। हाजी साहब ठहर कर बोले, जो वाकया मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो मेरे साथ उस वक्त पेश आया जब मैं उधेड़ उम्री यानी 50 के पेटे में था। मैं इस गांव में जवानी में ही आ गया था। मेरे वालिदैन फौत हो गए, बहन भाई कोई था नहीं, तो मदरसे के मुंतजिम यूसुफ साहब ने मुझे पाला। उन्हीं दिनों मैंने कुरान पाक खत्म किया तो इस गांव में इमाम मस्जिद के फराइज के लिए मुझे भेज दिया गया। रोज़ी यहीं लिखी थी, इसलिए यहीं का होकर रह गया। मुंतजिम यूसुफ साहब ने मुझे इख्तियारात दे दिए कि मैं जहां चाहे जा सकता हूं, नौकरी कर सकता हूं। मैं अब अमली जिंदगी में कदम रख चुका था और उन्होंने मुझे जिस गांव में भेजा था वहां पर वाकई एक पेश इमाम की जरूरत थी और इस गांव में ऐसा दिल लगा कि कहीं जाने को दिल ही नहीं किया। यूसुफ साहब को मुंतजिम होने के साथ साथ मेरे शफीक उस्ताद होने का दर्जा भी हासिल था। वो मुझे बेहद पसंद करते थे और अक्सर मुझे मिलने गांव में ही चले आया करते। गांव के लोग मुझसे बेहद मोहब्बत करते थे। जल्द ही इस गांव में मैं हर दिल अजीज हो गया और मुझे जैसे घर के एक फर्द का दर्जा मिल गया। ये मस्जिद मैं उसी वक्त से संभाले हुए हूँ। मुझे रिहाइश के लिए गांव वालों ने मस्जिद के साथ ही एक कुशादा कमरा और एक स्टोर बना दिया। मैं यहाँ रच बस गया। मस्जिद की इमारत पुरानी थी मगर रहने के लिए बहुत अच्छी जगह थी। मस्जिद सादा सी थी जिसमें कोई आराइश वगैरह नहीं थी और मैं शुरू से ही सादा तबीयत हूँ और सादा माहौल को पसंद करता हूँ और इस जैसे माहौल में ही रहने का आदी हूँ। लिहाजा ये कहना मुनासिब होगा कि मस्जिद और इसके इर्द गिर्द का माहौल मेरी तबीयत से काफी मेल खाता था। नमाज की इमामत के बाद मैं अपने कमरे में चला जाता, वहां पर बैठकर कुरान पाक पढ़ता रहता या कभी आराम की गर्ज से लेट जाता। खाने पीने की मुझे कोई फिक्र नहीं थी।
गांव में खाने पीने का कोई मसला नहीं था। हर घर से खाने की ढेरों चीजें मेरे लिए आ जाती। गांव के लोग इस मामले में बड़े कुशादा दिल थे। गांव के खालिस खाने, देसी घी, साग, मक्खन और दूध से मेरी जिल्द निखरने लगी। मैं वैसे भी खुशशक्ल था, मगर गांव की खुराक ने मेरा रूप और निखार दिया। मस्जिद गांव के बिल्कुल एक तरफ थी, लिहाजा आसपास घर नहीं थे। गांव की आबादी जरा थोड़े से फासले पर थी। मस्जिद के पीछे छोटी ऊंची नीची पहाड़ियां और टीले मौजूद थे। दूसरे लफ्जों में ये कहना मुनासिब होगा कि मस्जिद के आसपास ज्यादातर वीराना ही था। मस्जिद के साथ मुल्ही का कमरा छोटा सा मेरी रिहाइश के लिए बेहतरीन था। गर्मियों में हवादार और सर्दियों में थोड़ी सी परेशानी का सामना करना पड़ता, मगर सर्दियों में मैं खिड़की को मजबूती से बंद कर देता, जिससे हवा अंदर दाखिल नहीं हो सकती थी। अंदर चारपाई, कंबल और रजाइयां मौजूद थीं, लिहाजा मुझे सोने में कोई किसी किस्म की परेशानी नहीं थी। मगर रात के वक्त अक्सर औकात मुझे किसी हाजत के लिए बाहर मस्जिद की तरफ निकलना पड़ता। उस वक्त मुझे अपने अंदर कुछ खौफ सा महसूस होता, मगर थोड़े ही अरसे में मैं इस बात का आदी हो गया। अक्सर औकात मैं रातों को देर तक कुरान पाक पढ़ता रहता, और खास तौर पर रमजान के महीने में मुझे बार बार इसकी दोहराई करनी पड़ती, ताकि नमाज़े तरावी में मैं सही तौर पर पढ़ सकूं। ये सर्दियों की एक रात की बात है। उस रात सर्दी और खुनकी में काफी इजाफा हो चुका था। नमाज़े इशा के बाद सब लोग चले गए और मैं मस्जिद को ताला लगाकर अपने कमरे की तरफ चल पड़ा। कमरे में दाखिल होकर मैंने कुंडी लगाई और लेट गया। खाना मैं इशा की नमाज से पहले से ही खा चुका था, और चाय पीने का मैं आदी नहीं हूं। वैसे भी मैंने अपने लिए एक छोटा सा चूल्हा और कुछ खाने पीने का सामान कमरे में रखा था। अगर कभी मुझे खुद कोई चीज बनानी पड़ती तो मैं अपने लिए बना लेता। उस वक्त मुझे चाय की तलब भी महसूस हो रही थी, मगर मुझे सर्दी लग रही थी और मैं जल्द अज जल्द बिस्तर में लेट जाना चाहता था। मैं रजाई लेकर बिस्तर में दुबक गया। दिसंबर की रात थी और सर्दी अपने जोरों पर थी। मैं सोने की नाकाम कोशिश करने लगा, मगर सर्दी की वजह से मुझे नींद नहीं आ रही थी। रजाई के बावजूद मुझे ठंडक का एहसास हो रहा था, मगर इतनी हिम्मत नहीं थी कि उठकर दूसरी रजाई भी अपने ऊपर ले लूं। इसलिए मैं बिस्तर में ही दुबका रहा। रात का न जाने कौन सा पहर था कि अचानक मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी लड़की की सिसकियों की हल्की हल्की सी आवाजें मेरे कानों में पड़ रही हों। मैं एकदम चौंक पड़ा। खौफ महसूस हुआ कि या अल्लाह, ये क्या है, ये आवाज कैसी है। मेरे जहन में ख्याल आया कि शायद मेरे कानों को वहम हुआ है, लिहाजा मैं दम साधे लेटा रहा। लड़की की हल्की हल्की सिसकियों की आवाज मुसलसल मेरे कानों में आ रही थी, और इसके साथ साथ मेरे दिल में तजस्सुस पैदा हुआ कि मैं देखूं ये क्या माजरा है। थोड़ी थोड़ी देर के बाद जब आवाज मुसलसल आती रही तो मैं तजस्सुस के मारे बिस्तर से नीचे उतर आया। सर्दी के बावजूद मैं बाहर निकल आया, हालांकि मेरा रजाई से निकलने का बिल्कुल इरादा नहीं था, मगर तजस्सुस ने ऐसा सर उभारा कि मैं उठने पर मजबूर हो गया। दबे कदमों से चलता हुआ खिड़की के पास आया और खिड़की का हल्का सा पट खोलकर बाहर झांकने लगा। बाहर हर सू वीरानी और सन्नाटे का राज था। किसी जानदार की मौजूदगी तो दूर की बात, टिड्डियों के बोलने की आवाजें भी नहीं आ रही थी। सर्दी और खुनकी के बायस शायद वो भी अपने आशियानों में दुबक गई थीं। मैं हैरान हुआ कि ये कौन है जो इस वक्त इस वीराने में सिसकियां ले रहा है। मैं कान बाहर लगाए खिड़की के पास खड़ा रहा कि दोबारा आवाज आए तो अंदाजा कर सकूं कि आवाज किस सिमत से आ रही है। कुछ देर गुजर गई, आवाज दोबारा नहीं आई। मैं खिड़की बंद करके जैसे ही वापस घूमने लगा, अचानक फिर सिसकियों की आवाज आई और मैं वहीं जमकर खड़ा हो गया। कहने को तो ये अल्फाज हैं, मगर खुदा जानता है कि उस वक्त डर से मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मगर मैं जानना चाहता था कि ये माजरा क्या है और ये कौन है। खौफ के बावजूद मैं आहिस्ता से दरवाजे की तरफ बढ़ा और दरवाजे की कुंडी आहिस्ता से खोली ताकि आवाज पैदा न हो, और हल्का सा दरवाजा खोलकर बाहर की तरफ झांकने लगा। बाहर का मंजर वैसा ही था, यानी बिल्कुल खामोशी, सन्नाटा और चारों तरफ की वीरानी।
میں نے ہلکے سے دھکے کے ساتھ دروازہ کھولا اور باہر نکل آیا۔ ادھر ادھر دیکھا مگر مجھے کچھ نظر نہیں آیا۔ میں آواز کی سمت کا اندازہ کرنے لگا۔ سسکیوں کی آواز مسلسل آ رہی تھی۔ میں نے تھوڑا سا غور کیا تو بائیں طرف کی ٹیلے کے پیچھے سے آواز آنے کا مجھے شک ہوا۔ میں آہستہ آہستہ اس ٹیلے کی طرف بڑھنے لگا کہ دیکھ سکوں وہاں پر کون ہے، مگر مجھے دل ہی دل میں سخت حیرانی ہو رہی تھی کہ یہ کون ہے جو رات کے اس پہر اس ویرانے میں سسکیاں لے رہا ہے۔ گاؤں کی کسی عورت کو اس کے شوہر یا بھائیوں نے مار پیٹ کر نکال دیا ہوگا، کیونکہ گاؤں میں اکثر ایسے واقعات رونما ہوتے رہتے ہیں۔ مگر دل یہ بات تسلیم کرنے پر آمادہ نہیں تھا کہ اس وقت کوئی اپنی عورت کو گھر سے باہر نکال دے گا، کیونکہ رات کا یہ پہر ہے۔ یہی سوچتے سوچتے میں آہستہ آہستہ آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں ٹیلے کے قریب پہنچا اور پھر ٹیلے پر چڑھنا شروع ہو گیا۔ ٹیلے کے دوسری جانب ایک چھوٹا سا برساتی تالاب تھا جو کبھی کبھار بارش میں پر ہو جاتا۔ یہ چھوٹے موٹے ٹیلوں کے عین درمیان ایک ڈھلان سی جگہ بنی ہوئی تھی جہاں پر بارش کا پانی جمع ہو جاتا اور ایک تالاب کی شکل اختیار کر لیتا۔ چاند کی ہلکی ہلکی روشنی میں جو منظر میں نے دیکھا وہ میرا دل دہلا دینے کے لیے کافی تھا۔ کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سجی سوری دلہن تالاب کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھی ہوئی ہے اور سر اپنے گھٹنوں میں دیے ہلکی ہلکی سسکیاں لے کر رو رہی ہے۔ رات کے پہر اس کا چمکتا ہوا لباس دور سے واضح نظر آ رہا تھا۔ خوف سے میری ٹانگیں کانپنے لگی۔ میں حاجی صاحب کا قصہ بڑے غور اور دھیان سے سن رہا تھا۔ جمال کے والد اور دوسرے بزرگ بھی ان کی باتوں میں حیرت سے گم تھے۔ ہمارے لیے بڑی حیرت انگیز بات تھی کہ جو قصہ حاجی نور محمد صاحب سنا رہے تھے، جوں جوں وہ قصہ سناتے چلے جا رہے تھے ہماری دلچسپی بڑھتی چلی جا رہی تھی اور سب دم سادھے ان کی بات بڑے غور سے سن رہے تھے۔ پھر کیا ہوا حاجی صاحب؟ جمال کے والد نے انہیں خاموش دیکھ کر پوچھا۔ جی میں سنا رہا ہوں۔ دلہن دیکھ کر تو میرے اوسان ہی خطا ہو گئے۔ میرے لیے بڑی حیرت کی بات تھی کہ اس ویرانے میں ایک سجی سنوری دلہن یوں بیٹھی سسکیاں لے رہی تھی۔ پہلے تو میں بڑا حیران ہوا اور خوف سے دل چاہا کہ واپس بھاگ لوں، مگر پھر سوچا شاید یہ کوئی مصیبت زدہ ہے اور اسے میری مدد کی ضرورت ہے، بس اس لیے واپس جانا مناسب نہیں۔ یہی سوچ کر میں آگے بڑھنے کا ارادہ کر چکا تھا۔ میں آگے بڑھنے لگا اور اس کے قریب پہنچنے کے لیے مجھے تالاب کی ڈھلان سے نیچے اترنا تھا۔ اندھیرے میں مجھے کچھ زیادہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میرا پاؤں ایک پتھر پر پڑا جس سے میں اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا اور لڑکھڑا کر نیچے گرنے لگا۔ گرتے گرتے میرے حلق سے چیخ نکل گئی اور میں تالاب کے کنارے جا پڑا۔ اس سے پہلے کہ میں تالاب کے پانی میں جا گرتا، مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے دو مضبوط ہاتھوں نے مجھے مضبوطی سے تھام لیا ہو۔ چند لمحے تو میرے حواس بحال نہیں ہوئے۔ جب کچھ ہوش آیا تو میں نے اٹھنے کی ناکام کوشش کی۔ مجھے ان دونوں ہاتھوں نے سہارا دے کر بٹھا دیا۔ میں کپڑے جھاڑتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا اور حیرت سے دیکھنے لگا۔ وہی دلہن تھی جس نے مجھے گرنے سے بچا لیا تھا۔ وہ مجھے گرتے دیکھ کر تیزی سے اٹھی اور مجھے پانی کے اندر گرنے سے بچا لیا۔ میرے جسم پر ہلکی ہلکی خراشیں آئیں، مگر خدا کا شکر ہے کہ میں بچ گیا۔ میں حیرت سے اس دلہن کو دیکھ رہا تھا جس نے اپنا بڑا سا گھونگھٹ نکال رکھا تھا، جس کی وجہ سے میں اس کی شکل واضح طور پر نہیں دیکھ سکتا تھا۔ آپ کون ہیں؟ آپ کا بے حد شکریہ کہ آپ نے مجھے تالاب میں گرنے سے بچا لیا۔ وہ لڑکی بڑی مترنم اور دھیمی آواز میں بولی، کوئی بات نہیں، یہ تو میرا فرض تھا۔ کچھ اندھیرے اور کچھ گھونگھٹ کی وجہ سے مجھے اس کا چہرہ دیکھنے میں پریشانی ہو رہی تھی۔ مگر آپ کون ہیں؟ اور ابھی آپ کے رونے اور سسکیوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ آپ یوں دلہن بنی اس ویرانے میں کیا کر رہی ہیں؟ کیا آپ ہمارے گاؤں کی ہیں؟ لیکن مجھے ایسا نہیں لگتا۔ لڑکی میرے اتنے سوالوں کے جواب میں بس اتنا ہی بولی، جی نہیں۔ تو پھر محترمہ آپ کون ہیں اور یہاں اس ویرانے میں کیا کر رہی ہیں؟ اور آپ کو کس نے تکلیف پہنچائی ہے جو آپ ایسے سسکیاں لے کر رو رہی ہیں؟ لڑکی میرا جواب سن کر آہستہ سے بولی، میں ایک دکھی اور مصیبت زدہ عورت ہوں۔ زندگی میرے لیے اب کوئی کشش نہیں رکھتی۔
मैं मर जाना चाहती हूँ। मैं उसकी बात सुनकर परेशान होकर बोला, अरे ऐसे नहीं कहते, आपको क्या मसला है, आप मुझे बताएं, मैं आपकी कोई मदद कर सकूं। नहीं नौजवान, तुम मेरी कोई मदद नहीं कर सकते, आप एक बार कहकर तो देखें, मैं अपनी सी कोशिश करूंगा कि आपके किसी काम आ सकूं। मेरे दिल में अभी तक लड़की को देखने की आरज़ू मचल रही थी। लड़की के बड़े से घूंघट की वजह से मेरे दिल में उसका चेहरा देखने का इश्तियाक बढ़ता चला जा रहा था। अच्छा तो ये बताओ कि तुम हो कौन? मैं अचानक बेतकल्लिफी पर उतर आया। मेरा नाम सितारा है और मैं सोहराब नगर की हूँ। लड़की ने सोहराब नगर का नाम बताया तो मैं चौंक पड़ा। सोहराब नगर पास ही चौधरियों का गांव था। बड़े जंगजू, मगरूर और जालिम किस्म के चौधरी थे। मगर आप सोहराब नगर में किसकी बेटी, बहन या बीवी हैं? मैं बाकायदा उसका इंटरव्यू लेने लगा। अब मेरे जहन से हर किस्म का खौफ खत्म हो चुका था। मैं भी नौजवान था और पास एक लड़की को देखकर मेरा उससे मुतासिर होना फितरी अमल था। मैं गांव के एक वडेरे की बेटी हूँ। मोहब्बत करने की सजा पाई है। जिसको मैं पसंद करती थी वो हमारी जात बिरादरी का नहीं। घर वालों को पता चला तो उन्होंने मुझे रात के इस पहर घर से निकाल दिया। उन्होंने बेहतर समझा कि वो मुझे खुद मारे, इससे बेहतर है कि मुझे उन्होंने जंगल के भेड़ियों और जंगली जानवरों के हवाले कर दिया, या फिर मैं यहीं कहीं खौफ से मर जाऊं। गांव के कई घरों का दरवाजा खटखटाया, मगर मेरे घर वालों के खौफ से किसी ने पनाह नहीं दी। भटकती भटकती वीराने में यहाँ आकर बैठ गई और अपनी तकदीर पर रोने लगी। आपकी बात सुनकर मुझे बहुत अफसोस हुआ। आपकी कहानी बहुत दर्दनाक है। मुझे वाकई उसकी कहानी सुनकर दिली दुख हुआ था। अब आप क्या करेंगी और कहाँ जाएंगी? मैंने उससे पूछा। मुझे नहीं मालूम मैं कहाँ जाऊंगी। वैसे भी मेरी जिंदगी अब मेरी मोहब्बत के बगैर बेकार है, क्योंकि कल तक मेरे जालिम बाप और भाई मेरी मोहब्बत को भी मुझसे हमेशा के लिए जुदा कर देंगे, यानी उसको कत्ल कर देंगे। इसलिए अब मुझे जिंदगी नहीं गुजारनी, मुझे मर जाना है। ऐसे मत कहें, अल्लाह ताला आपके लिए कोई ना कोई बेहतर सबब जरूर करेगा। आप ऐसा करें, रात बहुत सर्दी में है, आज रात मेरे पास गुजार लें। सुबह मैं आपको अपने गांव के चौधरी के पास छोड़ दूंगा, वही आपका फैसला करेंगे। मैं आपको अपने कमरे में छोड़ दूंगा और मैं खुद मस्जिद में रात गुजार लूंगा। मैं अभी तक उसका चेहरा देखने की नाकाम कोशिश कर रहा था, मगर हैरत की बात है कि उसका घूंघट आगे होने की वजह से मुझे अभी तक उसका 10% चेहरा भी नजर नहीं आया था। आप मेरे बारे में परेशान ना हो, मैं जिंदा नहीं रहना चाहती। मैं यहीं एड़ियां रगड़ रगड़ कर मर जाऊंगी, यही मेरी सजा है। अरे ऐसा नहीं कहें, आइए मेरे साथ, बाहर बहुत ठंड है, मैं आपको अपने पास पनाह देता हूँ। मेरे इसरार पर मेरे साथ चलने पर तैयार हो गई। मैं वाकई दिल ही दिल में उसके लिए हमदर्दी महसूस कर रहा था। मैं आगे आगे चल रहा था और वो मेरे पीछे पीछे। उसके चलने से हल्की हल्की घुंघरूओं की आवाज भी सुनाई देने लगी। चलते चलते अचानक मेरे जहन में एक झमाका सा हुआ। मैं उससे ये पूछना तो भूल ही गया था कि अगर उसके घर वालों ने उसको घर से निकाल दिया है तो फिर वो इतनी सजी संवरी और दुल्हन क्यों बनी है। ये सोचकर मुझे हैरत का शदीद झटका लगा। ओ मैं भी कितना बेवकूफ हूँ, ये बात पहले मेरे दिमाग में क्यों नहीं आई, और वो कैसे एकदम से इतनी मुसीबत ज़दा और दुखी होने के बावजूद एकदम मेरी बात मान गई और एक अनजान शख्स यानी मेरे पास पनाह लेने पर तैयार हो गई कि जिस तरह उसने कहानी सुनाई थी उसके हिसाब से तो उसे बुरे हाल में होना चाहिए था, जबकि वो तो दुल्हन बनी हुई थी। ये सोचकर मैं पीछे की जानिब मुड़ा और उससे कहने लगा, सुनिए। और बेख्तियार उसने अपना सर ऊपर उठाया, जिससे उसका घूंघट पीछे की तरफ हट गया और उसका चेहरा मेरे सामने था। और बस वो लम्हा, फिर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। इतने हसीन दुल्हन जैसे लिबास के अंदर उस मकरू और भयानक चेहरे को देखकर मेरा ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। और मैं जो इतनी देर से इतनी मुतरन्नम और सुरीली आवाज सुन रहा था, क्या वो भी इस भयानक मकरू चेहरे से निकल रही थी। वो निहायत मकरू और भयानक शक्ल वाली एक चुड़ैल थी। और फिर मेरी बेख्तियार नजर उसके पांव पर पड़ी तो उसके पांव उल्टे थे। उसे अचानक अपनी गलती का एहसास हुआ कि उसका चेहरा बिल्कुल मेरे सामने था।
بس پھر مجھے جو آیات اس وقت یاد تھی میں نے اونچی زبان میں ان کا ورد شروع کر دیا اور الٹے قدموں اس تیزی سے بھاگا جیسے کوئی راکٹ فضا میں چھوڑ دیا گیا ہو۔ میں بھاگتا چلا جا رہا تھا اور پھر میرے پیچھے اس مکروہ چڑیل کے کہکہوں کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ بھاگتے بھاگتے مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے آواز میرے قریب سے قریب تر آتی چلی جا رہی ہو۔ میں پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا چاہتا تھا، میں بھاگتا ہی چلا جا رہا تھا۔ بھاگتے بھاگتے میں اتنا حواس باختہ ہو گیا کہ بجائے کمرے کی طرف بھاگنے کے مسجد کی طرف چلا گیا۔ مسجد کا اندرونی عمارت کا دروازہ بند تھا۔ مسجد کے بیرونی صحن کے دروازے کو صرف کنڈی لگی تھی، مگر میں اس قدر تیزی سے دوڑ رہا تھا کہ کنڈی کھولنے کا وقت نہیں تھا۔ میں چھلانگ لگا کر دیوار پر چڑھا اور مسجد کے صحن میں اتر گیا اور مسجد کے اندرونی عمارت کے طرف دوڑ لگا دی۔ شکر تھا کہ اندرونی دروازے کی چابی اس وقت میرے پاس تھی۔ جلدی سے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو کر دروازے کو مضبوطی سے کنڈی لگا دی۔ میرا سانس کسی دھونکنی کی طرح چل رہا تھا۔ ایک دم سے خاموشی چھا گئی۔ میں کافی دیر تک اندر دبکا رہا۔ باہر بالکل خاموشی تھی۔ میں نے آہستہ سے دروازہ کھولا اور باہر صحن میں جھانک کر دیکھا۔ صحن میں مکمل خاموشی تھی اور مسجد کا بیرونی دروازہ بھی بند تھا۔ میں اب واپس کمرے میں ہرگز نہیں جانا چاہتا تھا۔ اچانک مجھے ہلکی ہلکی گھنگروں کی آوازیں آنی شروع ہوئیں اور اس وقت میری خوف سے سٹی گم ہو گئی جب میں نے مسجد کے بیرونی چھوٹی سی دیوار کے پرے ایک سایہ سا لہراتا ہوا دیکھا جو آہستہ آہستہ چل رہا تھا۔ یقیناً یہ وہی خبیث چڑیل تھی۔ شکر تھا کہ وہ اللہ پاک کے مقدس گھر یعنی مسجد میں داخل نہیں ہو سکتی تھی، مگر وہ میری گھات لگائے بیٹھی تھی کہ میں کس وقت باہر نکلوں اور وہ میرا شکار کر لے۔ میں ایک دم گھبرا کر اندر ہو گیا اور دروازے کو مضبوطی سے کنڈی لگا دی۔ بھاگتے بھاگتے پہلے ہی میرا ایک جوتا راستے میں کہیں گر گیا تھا اور دوسرا میں نے مسجد سے باہر دوڑتے دوڑتے اتار پھینکا تھا۔ کافی دیر اس کے گھنگروں کی آوازیں آتی رہیں، جس کا مطلب یہ تھا کہ وہ باہر ابھی تک چکر لگا رہی تھی۔ پھر وہ عجیب سی غراتی ہوئی آواز میں بولی، تیری قسمت اچھی ہے کہ تم مجھ سے بچ گیا، ورنہ آج تیری زندگی کا آخری دن ہوتا۔ اتنا کہہ کر وہ سایہ لہرایا اور پھر دیوار کے پیچھے گم ہوتا چلا گیا۔ کچھ دیر ہلکی ہلکی گھنگروں کی آوازیں آتی رہیں اور پھر وہ بھی بند ہو گئیں۔ میں جلدی سے مسجد کے اندر صف پر لیٹ گیا اور اپنی سانسیں درست کرنے لگا۔ کچھ طبیعت بحال ہوئی تو پھر اٹھ کر زبانی طور پر قرآن پاک کی تلاوت کرنے لگا۔ خوف سے بری طرح سہما ہوا تھا اور اس وقت خدا اور کلام پاک کا سہارا تھا۔ ابھی رات کافی ہو چکی تھی مگر صبح ہونے میں کافی وقت باقی تھا۔ میں نے وہ باقی رات بھی پڑھنے میں گزار دی۔ فجر کا وقت ہوا تو میں نے اٹھ کر اذان دی اور ہلکا ہلکا اجالا پھیلنا شروع ہو گیا اور اکا دکا نمازی مسجد میں آنا شروع ہو گئے۔ بیرونی دروازے میں اسی لیے صرف کنڈی لگائی جاتی تھی کہ جو بھی نمازی پہلے آ جاتا وہ دروازہ کھول کر اندر آ کر وضو کر لیتا۔ اتنے میں بھی مسجد میں آ جایا کرتا تھا اور اندر کا تالا کھول کر پھر ہم اندر نماز پڑھتے۔ میں نے نماز کی امامت کرائی، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جس نے میری جان بچائی۔ اللہ پاک کے مقدس گھر یعنی مسجد کی وجہ سے وہ خبیث مکروہ چڑیل اس گھر میں داخل نہ ہو سکی جس سے میری زندگی بچ گئی۔ میں نے کسی نمازی کو اس واقعے کے بارے میں نہیں بتایا، میں ان میں خوف و ہراس پیدا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ صبح کا اجالا پھیلا تو میں اپنے کمرے میں چلا گیا۔ نہا دھو کر تیار ہونے کے بعد میں نے ناشتہ کیا اور پھر چودھری صاحب کی حویلی کی طرف چل پڑا۔ میں نے جلدی سے گاؤں کے چند بزرگوں کو جمع کیا اور چودھری کے سامنے سارا واقعہ بیان کر دیا۔ یہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا تھا کہ میں نے ہنگامی طور پر چودھری کے گھر میں سب کو اکٹھا کیا تھا۔ میں نے رات کے وقت پیش آنے والا سارا واقعہ ان کے گوش گزار کر دیا اور چودھری صاحب سے درخواست کی کہ میں اب اس کمرے میں نہیں رہنا چاہتا۔ گاؤں کے لوگوں نے میری بات کی تائید کی اور مجھے گاؤں میں ہی ایک عارضی مکان خالی کروا کے دے دیا۔ جب تک میری مستقل رہائش کا گاؤں میں بندوبست نہیں ہو جاتا میں اس مکان میں منتقل کر دیا گیا۔ اس سے پہلے والا کمرہ یعنی جو مسجد کے قریب تھا وہ میری رہائش گاہ تھی۔ اس میں مسجد کا کچھ سامان ڈال کر اس کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا۔ اس واقعہ کے بعد میں نماز کے بعد فوری طور پر اپنی رہائش گاہ کی طرف چلا جاتا اور رات گئے دیر تک مسجد میں نہیں بیٹھتا تھا۔
اس کے بعد گاؤں کے کچھ بزرگوں نے مجھے بتایا کہ واقعی اس تالاب کے پاس کسی چڑیل کا مسکن ہے۔ گاؤں کے ایک بزرگ ہیں دین محمد، انہوں نے بتایا کہ ان کا سامنا ایک مرتبہ اسی خبیث چڑیل سے ہوا تھا، مگر اس وقت وہ دلہن نہیں بلکہ عام سے کالے لباس میں ملبوس تھی۔ مگر حیرت کی بات ہے کہ اس کی نظر دین محمد پر نہیں پڑی۔ دین محمد شہر کسی کام سے گیا تھا، واپسی پر اسے کافی دیر ہو گئی اور رات پڑ گئی۔ میرے علاوہ گاؤں کے کافی لوگوں کو اس بات کا پتہ نہیں تھا، مگر کوئی یہ نہیں جانتا تھا کہ میرا بھی ایک دن اس سے واسطہ پڑے گا۔ اس کے بعد میں کبھی بھی وقت بے وقت گاؤں سے باہر نہیں نکلا اور مستقل گاؤں کے اندر رہائش رکھی۔ مولوی صاحب کا قصہ سن کر جمال صاحب کے والد اور باقی بزرگ اور میں بہت حیران تھے، بلکہ خوفزدہ بھی تھے۔ جمال کے والد صاحب پوچھنے لگے، مولوی صاحب اگر ایسی بات تھی تو پھر آج ہمیں مسجد میں رات نہیں گزارنی چاہیے تھی۔ حاجی صاحب ان کی بات سن کر مسکرانے لگے۔ وہ جان گئے تھے کہ محفل کے حاضرین اب تھوڑا خوف محسوس کرنے لگے تھے۔ حاجی صاحب نے کہا، ہاں محترم، آپ نے میری بات پر غور نہیں کیا۔ جس وقت میرا واسطہ اس خبیث مکروہ چڑیل سے پڑا تھا، اس وقت میری جان اس مسجد کی وجہ سے ہی بچی، یعنی اللہ کے گھر کے اندر ہمیں کسی قسم کا خوف نہیں۔ آپ بے فکر ہو کر اب سو جائیں، رات بہت گہری ہو چلی ہے۔ یہ کہہ کر حاجی نور محمد صاحب کمبل اوڑھ کر سونے کی کوشش کرنے لگے۔ تھوڑی ہی دیر میں ان کے خراٹے مسجد کے اندر گونج رہے تھے۔ میں بھی ان سے کچھ فاصلے پر لیٹا ہوا تھا اور کمبل اوڑھ کر سونے کی کوشش کرنے لگا۔ نیند مجھ سے کوسوں دور تھی اور میں جانتا تھا کہ میرے ساتھ موجود حاجی صاحب کے علاوہ تمام بزرگ اب ساری رات نہیں سو سکیں گے۔ ہمارے چینل حیدر وائس کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔